भारत का जंगी जुनून आसमान से बातें कर रहा है। भारत ने अपने दिफाई बजट में 9.5% इजाफा कर दिया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान का दिफाई बजट बढ़कर 9 अरब डॉलर हो चुका है। इसके बावजूद दोनों मुल्कों के दिफाई बजट में फर्क 1 और 9 का है, जबकि भारत फजूल खर्च बच्चों की तरह बेइंतहा पैसा उड़ा रहा है। इतना जंगी जुनून होने के बावजूद, इतना जंगी हिजान अपने माशरे में पैदा करने के बावजूद, इतनी बड़ी बड़ी फौजें पालने के बावजूद, R&D में, इंडिजिनस वेपनरी में इतनी ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने के बावजूद भारत को क्या मिला? 10 मई के जख्म मिले जो आज तक भारत चाट रहा है और दुनिया भर में अपने जो शर्मनाक शिकस्त है उसका रोना रोता फिर रहा है। पाकिस्तान ने जो भारत को सबक सिखा दिया है उसके असरात सामने आने लगे हैं। अस्सलाम वालेकुम। भारत का जंगी जुनून आसमान से बातें कर रहा है। भारत ने अपने दिफाई बजट में 9.5% इजाफा कर दिया है, यानी उसके बजट में 7.5 अरब डॉलर का इजाफा हो गया है और अब वो बढ़कर 78.7 अरब डॉलर हो चुका है। दूसरी जानिब पाकिस्तान का दिफाई बजट बढ़कर 9 अरब डॉलर हो चुका है। इसके बावजूद दोनों मुल्कों के दिफाई बजट में फर्क 1 और 9 का है, यानी कि भारत का दिफाई बजट पाकिस्तान के दिफाई बजट से 9 गुना ज्यादा है। लेकिन याद रखिए, 10 मई को पाकिस्तान और भारत जब आमने सामने आए थे तो पाकिस्तानी फौज ने भारत को धूल चटा दी थी। भारत के 4 राफेल तैयारे और ओवरऑल 7 तैयारे जमी बोस हो गए थे। तो भारत के मुकाबले में पाकिस्तान ने बहुत महदूद दिफाई बजट के साथ अपनी बालादस्ती साबित की है और आने वाले दिनों में भी पाकिस्तान ने अब तक रेस्ट्रेंट से काम लिया है, जबकि भारत फजूल खर्च बच्चों की तरह बेइंतहा पैसा उड़ा रहा है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। भारत का जंगी जुनून देखने के लिए आप उनका दिफाई बजट देख लिए। सिर्फ इस साल उन्होंने 1.9% के बराबर अपनी जीडीपी के भारतीय दिफाई बजट को पहुंचा दिया है और इस साल जो उनका इजाफा हुआ है वो 7.5 अरब डॉलर है, यानी कि अब भारत का बजट बढ़कर 78.7 अरब डॉलर हो चुका है। ये जो फिगर मैंने आपको बताया 7.5 अरब डॉलर, इसको ध्यान में रखिए। दिलचस्प एक फैक्ट आपसे शेयर करता हूं। पिछले साल पाकिस्तान का दिफाई बजट तकरीबन ओवरऑल दिफाई बजट पूरे साल का 7.5 अरब डॉलर, यानी कि 7.63 अरब डॉलर था और भारत ने इस साल इजाफा कितना किया है? 7.5 अरब डॉलर। इतना जंगी जुनून होने के बावजूद, इतना जंगी हिजान अपने माशरे में पैदा करने के बावजूद, इतनी बड़ी बड़ी फौजें पालने के बावजूद, R&D में, इंडिजिनस वेपनरी में इतनी ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने के बावजूद भारत को क्या मिला? 10 मई के जख्म मिले जो आज तक भारत चाट रहा है और दुनिया भर में अपने जो शर्मनाक शिकस्त है उसका रोना रोता फिर रहा है कि पाकिस्तान ने बड़ी ज्यादती की, पाकिस्तान के दहशतगर्दी। पाकिस्तान ने जो भारत को सबक सिखा दिया है उसके असरात सामने आने लगे हैं। भारतीय फौज जो खतरा था कि भारतीय अफवाज अब भारतीय हुकूमत से बेपनाह पैसा खर्च करवाएंगे, और वो पैसा कहां खर्च हो रहा है? वो दिफा के अंदर खर्च हो रहा है। 7.5 अरब डॉलर इस साल भारतीय दिफाई बजट में इजाफा कर दिया गया है। ओवरऑल 78.7 अरब डॉलर हो गया है, जो भारत की जीडीपी का 1.9% बनता है। ज्यादातर पैसा उनकी पेंशन पर खर्च होगा। इसके अलावा अगर हम देखें, कंपैरिजन करें कि पाकिस्तान में कितना एफिशिएंट बजट को इस्तेमाल किया जाता है और भारत के अंदर कितना एफिशिएंटली बजट को इस्तेमाल किया जाता है, तो पाकिस्तान के अंदर फी कस, यानी हर सिपाही पर, हर फौजी पर 40 से 45 डॉलर खर्च होते हैं रोजाना। दूसरी जानिब भारत के अंदर 55 से 60 डॉलर हर फौजी पर खर्च हो रहे हैं, यानी कि बहुत ज्यादा अखराजात भारत अपने फौजियों पर कर रहा है। इसके अलावा पेंशन का भी उनका बहुत बड़ा हिसाब है। बेइंतहा पैसा भारत अपने दिफा पर खर्च कर रहा है और 10 मई की चोट खाने के बाद तो वो बिलबिला रहा है और बिलबिलाने के साथ साथ वो बेतहाशा, यानी कि ऐसा महसूस होता है कि भारत इस वक्त नाकाबिले इस्तेमाल और दुनिया भर के कचरे असले का जंक यार्ड बन चुका है। दुनिया भर में कहीं भी कचरा असला अगर मिल रहा होगा तो भारत उसको खरीद कर ले आएगा। रूस के जितने फजूल किस्म के तैयारे, फ्रांस का राफेल तैयारा भी भारतीय हाथों में सोना मट्टी हो गया।
تو اس طرح بھارت جتنا بھی اسلحہ خرید لے، جتنا بھی دفاعی بجٹ خرید لے، اس کا ایفیشینٹلی استعمال نہ ہونے کی وجہ سے اس کا کوئی امپیکٹ پاکستان پر نہیں پڑا۔ پاکستان کے حوصلے بلند ہیں۔ اتنی بڑا انکاؤنٹر ہونے کے باوجود پاکستان نے اگرچہ 20% اضافہ کیا ہے اپنے دفاعی بجٹ کے اندر، لیکن وہ اب بھی بھارت کے دفاعی بجٹ سے 9 گنا کم ہے، یعنی کہ پاکستان 9 ارب ڈالر خرچ کر رہا ہے سالانہ دفاعی بجٹ پر۔ دوسری جانب بھارت تقریباً 78.7 ارب ڈالر اپنے دفاعی بجٹ پر سالانہ خرچ کرے گا اس سال۔ تو یہ ایک ایسا کمپیریزن ہے کہ جو خطے کی دفاعی جو جیو پولیٹیکل پوزیشن ہے اس کو بھی ثابت کرتا ہے، لیکن پاکستان کے بلند حوصلے کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان نے بھی تقریباً 2% جو پاکستان کے دفاعی بجٹ ہے وہ اب بڑھ کر، پچھلے سال 1.8% تھا ہماری جی ڈی پی کا، اور اب وہ بڑھ کر 2.2% ہو گیا ہے۔ لیکن اس بار قوم کی جانب سے پوری قوم پاکستان کے افواج کے پیچھے کھڑی ہے، ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی ہے، اور اس بار پاکستان میں بہت خوشی کا اظہار کیا گیا ہے، کیونکہ پاکستان کی افواج نے ثابت کیا ہے کہ وہ پاکستان کا جو پیسہ، پاکستان کی عوام کا جو پیسہ ہے، اس کا بہترین استعمال پاکستان کی دفاعی افواج نے کیا ہے۔ جو بھی انویسٹ کیا گیا اسلحے کے اوپر، اس اسلحے کا بہترین استعمال کیا گیا۔ جو میزائل ٹیکنالوجی پر انویسٹمنٹ کی گئی اس نے بہترین نتائج دیے، یعنی چند میزائل فائر ہونے کے بعد ہی بھارت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گیا۔ اس نے امریکہ سے رابطہ کیا اور سیز فائر کی درخواست کی، اور پاکستان کے سامنے اس نے سیز فائر کی تجویز رکھی، اور 10 مئی کو صرف 3.5 گھنٹے کے حملے کے بعد بھارت نے سیز فائر کر دیا۔ یعنی پاکستان جو اپنے بجٹ کا ایک حصہ، یعنی تقریباً جی ڈی پی کا 2.2% جو انویسٹ کر رہا ہے دفاع کے اوپر، وہ بہترین نتائج دے رہا ہے۔ دوسری جانب بھارت فضول خرچ بچوں کی طرح اپنے دفاع پر پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے، نہ وہ کہتا تو وہ یہ ہے کہ میں چین کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی تیاریاں کر رہا ہوں، میں اس خطے کا بہت بڑے سپر پاور بننے جا رہا ہوں، میں امریکہ اور روس اور چین کی طرح ایک بڑی طاقت بن رہا ہوں۔ مقابلہ اس کا کیا ہے کہ وہ اپنے سے 9 گنا چھوٹے دفاعی بجٹ رکھنے والے ملک کے سامنے صرف 3.5 گھنٹے میں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گیا۔ شیشے کے گھر میں رہ کر آپ دوسروں کے گھروں پر پتھر نہیں پھینک سکتے۔ 6 اور 7 مئی کے درمیانی رات کو بھارت نے یہی کوشش کی، اس رات 4 رافیل طیارے گروائے، اوورآل 7 طیارے گرے۔ اس کے بعد 10 مئی کو انہوں نے چھیڑخانی کی، اور 10 مئی کو انہیں منہ کی کھانے پڑی، جس کے بعد بھارتی افواج کے سربراہان اب کسی نہ کسی طرح اپنی حکومت سے پیسہ کھینچ رہے ہیں۔ اس سال بھی اضافی 7.5 ارب ڈالر بھارتی حکومت سے کھینچ لیا گیا ہے۔ یہ پیسہ بھارت کے اندر غریب عوام پر بھی خرچ ہو سکتا تھا۔ اگر جنگی جنون کا خاتمہ ہو، بھارت اپنا جنگی جنون ختم ہو، تو پاکستان اور بھارت کے اندر امن ہو سکتا ہے، اور یقینی بات ہے کہ یہ پیسہ پاکستان کی عوام اور بھارتی عوام پر بھی خرچ ہو سکتا ہے۔ لیکن بھارت اپنے جنگی جنون کی وجہ سے پورے خطے کے امن کو خطرے میں ڈالے رکھتا ہے، اور اب اس کو منہ کی کھانے کے بعد اپنے دفاعی اخراجات میں بہت زیادہ اضافہ کرنا پڑ رہا ہے۔ میں ہوں خرم کلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں 24 ڈیجیٹل۔